अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपकी होस्ट एनिशा और आप देख रहे हैं पाक अलर्ट्स और हमारा शो व्यूज़ एंड रिव्यूज़ विद एनिशा। और आज का शो जो है मुझे ऐसा लगता है कि आपने बस रुक के जितनी देर शो चलता रहेगा आपने देखते रहना, क्योंकि आज का टॉपिक ही कुछ ऐसा है। सबसे पहले तो मैं एक चीज़ बताऊंगी कि मैंने मतलब अगर 4 लोग देखें तो 2 लोग उनमें से वो वाली चीज़ मुझे बता रहे हैं कि ये वाला प्रॉब्लम हमारे साथ है। अब आप सोच रहे होंगे बता क्यों नहीं रही कि कौन सा प्रॉब्लम, बताऊंगी, ज़रा सब्र रख के। तो मुझे ऐसा लगता है कि ये वाला टॉपिक ऐसा था कि जिसके बारे में मुझे शो करना लाजमी था, अवेयरनेस आपको देना, आपको ये बताना कि अगर आपको ये तकलीफ़ है तो आपने ट्रीटमेंट लेना कैसे है और कहाँ से लेना है। सबसे पहली चीज़ ये होती है कि हमें ये नहीं पता होता कि ये तकलीफ़ है क्या आया, और फिर हमें ये नहीं पता होता कि इसका ट्रीटमेंट है क्या आया। हम लोग वो लोग हैं कि बहुत सारे टोटके, बहुत सारी चीज़ें सुन के हम उन चीज़ों को करते हैं और उसके बाद बाज़ दफ़ा जो है रिज़ल्ट अच्छा आ भी जाता है कभी कभी, पर अक्सर अमूमन जो है इसके नुकसान बहुत ज़्यादा होते हैं। तो इसलिए आज का जो हमारा टॉपिक है, सबसे पहली चीज़ कमर का दर्द, चाहे वो किसी भी वजह से हो सकता है। अमूमन मैंने जो ऑपरेट जिन लड़कियों का हुआ वो होता है, जो जिनकी प्रेगनेंसी बच्चे होते हैं उसके बाद उनका ऑपरेट होता है, और कुछ टाइम बाद अगर उनसे आप बात करें, मेरे ख़ानदान में बहुत सारी ऐसी लड़कियां कि वो कहती हैं कि हमारा कमर का दर्द नहीं जाता, और वो इतना शदीद कमर का दर्द होता है कि ना उठ सकते हैं ना बैठ सकते हैं। उसमें क्या वजूहात हो सकती हैं? क्या कमर के मोरों में गैप आ जाता है? क्या ऐसी चीज़ें, एक तो हम उस पर बात करेंगे कमर की जो तकलीफ़ है मोरों की वजह से या XYZ कुछ भी है, वो डॉक्टर साहब मुझे बेहतर तरीके से बताएंगे क्योंकि मैं तो डॉक्टर हूँ नहीं, इसलिए आज शो कर रही हूँ। और दूसरा जो है घुटने, पहले ही होता था कि एक एज हो जाती थी, आप बुजुर्ग हो जाते थे, तब आपको उठने बैठने में तकलीफ होती थी, तब आप ये कहते थे कि सीढ़ियाँ चढ़ते हैं तो घुटनों में दर्द होता है, ये सारी चीज़ें। पर अब आप नौजवान नस्ल जो देख रहे हैं, या मुझे तो ऐसा लगता है कि बच्चे भी आजकल के, आप उन्हें कहें कि कुछ काम करते हो, नहीं घुटनों में दर्द है, कमर में दर्द है, इस तरह की चीज़ें, ऐसी कंप्लेन वो लोग कर रहे होते हैं। तो आज सब लोगों के लिए, मुझे ऐसा नहीं लगता कि किसी बुजुर्ग के लिए, बच्चों के लिए भी, लोगों के लिए भी है, बुजुर्ग के लिए भी है, मर्द के लिए भी है और औरत के लिए भी है। तो आपने प्रॉपर हमारा शो आज डिटेल में जाके देखना है, और आपने अपने ट्रीटमेंट किस तरह से करवाने हैं वो भी, और साथ साथ डॉक्टर साहब जो हैं अगर आप उनसे भी क्लिनिक पे जाके अपना इलाज करवाना चाहें तो वो भी आप करवा सकते हैं। शो का बाकायदा आगाज़ हमने कर लिया। डॉक्टर सुहेल फारूक मक्को हमारे साथ मौजूद हैं, उनको मैं वेलकम करती हूँ अपने शो पे। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। कैसे हैं डॉक्टर साहब? अल्लाह का शुक्र जी। डॉक्टर साहब, मैंने ठीक नहीं कहा कि हर दूसरे बंदा, मतलब हर दूसरी औरत को मैंने तो देखा है कि कमर में दर्द है। अच्छा, औरत तो समझ आता है, मैंने बाज़ दफ़ा बहुत सारे मर्द भी देखे हैं जो कहते हैं बाइक चलाते कमर में बड़ा दर्द होता है। मैं सोचती थी कि पहले तो यही कहते थे कि औरतों के दर्द होता है, अब तो मर्द भी यही वाली कंप्लेन कर रहे हैं। ये आपने बड़ा ही अच्छे अंदाज से इसका आगाज़ किया है। औरत का कमर का दर्द जो है ना, वो डिलीवरी, प्रेगनेंसी और सिजेरियन सेक्शन के बाद बड़ा कॉमन है। हाँ। और सबसे ज़्यादा वो गलत तरीके से उसका ट्रीटमेंट होता है। अच्छा। अब अगर मैं आपको ये स्ट्रक्चर दिखाऊं जो आपको शायद नज़र आ रहा हो, बिल्कुल आ रहा है। तो प्रेगनेंसी में ये कर्व है जो ऐसे चल जाता है, ये नीचे चले गया अगर आपको नजर आ रहा है जी। और ये प्रेगनेंसी में खातून जो है डिलीवरी के लिए लेटी हुई है। ठीक है। अब इस प्रोसीजर में आप देखेंगे कि कितना दबाव इधर आ रहा है। अगर यहाँ हम कोई सपोर्ट नहीं रखते उसके जी, तो सारा उसका जो प्रेशर है इधर आ रहा है। विद द रिजल्ट ये L4-5 एरिया है जो इसका डैमेज हो जाता है। इसके लिगामेंट जब डैमेज होते हैं तो इसके किसी भी दवाई से खुद ठीक नहीं होते। अच्छा, हम कहते हैं जी सिजेरियन का कमर का टीका लगा है, इंजेक्शन लगा है, उसकी वजह से ये दर्द है। इंजेक्शन तो ऊपर लगता है L3 या 2 के एरिया में। अच्छा। L4-5 L5 S1 एरिया में जो दर्द होता है वो आपकी बैड पोस्चर, आपकी गायनेकोलॉजिस्ट ऑब्स्टेट्रिशियन ने आपको थिएटर में या लेबर रूम में लेटाते हुए कमर को सपोर्ट ही नहीं दी। हाँ। जिसकी वजह से आप मुसलसल 12-12 18-18 घंटे उस पोजीशन में पड़ी हुई हैं और आपकी कमर का जो है ना, जिसको कहते हैं कि मैक्सिमम डैमेज हो जाता है। अच्छा। इस डैमेज का प्रेशर आता है इन डिस्क पर जो कि मोहरों के दरमियान होती हैं, इंटरवर्टिब्रल डिस्क। इसके अंदर एक लिक्विड होता है, वो बल्ज कर जाता है, और वो बल्ज करने से ये निकलने वाली नर्व्स अगर दब गई हैं, ज़्यादा दब गई हैं, तो फिर आपकी टांग में भी दर्द जा सकता है। ठीक है। अब आपने डिफ्रेंशिएट करना होता है कि ये टांग में जो दर्द जा रहा है वो वाकई शैटिका है या नहीं। अब शैटिका की नर्व जो है ना, ये L4-5 से निकलती हैं, 3-4 इसकी रूट्स हैं, और निकल कर वो सीधी पंजे तक जाती हैं,
और शैटिक नर्व जो है ना, जैसे आपको ये मैं रॉड दिखा रहा हूँ, ये इसकी तरह सॉलिड एक सब सिस्टम जा रहा है और नीचे पैर तक जा रहा है और इसके अंदर गैप नहीं होता। ठीक है, वो पेन जो टांग में जा रहा है और उसमें कोई गैप नहीं है, नीचे तक अंगूठे तक जा रहा है, वो sciatica है। अदरवाइज हर टांग में जाने वाला दर्द sciatica नहीं होता। होता ये है कि आपका डॉक्टर इस L4-5 की जो डिस्क है, इनके डैमेज का MRI में दिखाकर आपकी सर्जरी करना चाहता है, जो कि गलत एटीट्यूड है, अनएथिकल है। उसका रिजल्ट ये निकलता है कि आप ऑपरेशन भी करा लेते हैं और आप कभी भी ठीक नहीं होते, इसलिए कि आपका जो डैमेज है इस पोस्चर की वजह से, ये जॉइंट अफेक्टेड है, सैक्रोइलिक जॉइंट, ये जॉइंट अफेक्टेड है, इसको मिलाने वाले लिगामेंट्स आपके टेंडन अफेक्टेड हैं, ये मसल्स जो हैं ये खिंच गए हैं। अब ये जो खुद खिंच जाते हैं, इनका खुद ट्रीटमेंट अल्लाह मियां 2-3 महीने में करते हैं। अच्छा, लेकिन नेचुरल निज़ाम है। लेकिन आपके पास उसके बाद कोई चॉइस नहीं है जब तक उसको खुद रिपेयर ना किया जाए, और इस टेक्नोलॉजी को पर हम काम कर रहे हैं। मेरा नाम डॉक्टर सोहेल फारूक मग्गू, मेरे क्लिनिक इस्लामाबाद, कराची, मुल्तान में है। इसका पायनियर भी मैं ही हूँ और स्टार्ट मैंने 2008 से इस पर किया। और इनकी जड़ों में हम रीजनरेटिव के लिए इंजेक्शन लगाते हैं, जो कि ग्लूकोज यानी शुगर से भी बनते हैं, 2,3-DPG से बनते हैं, आपके ब्लड के प्लेटलेट से बनते हैं, आपकी फैट से बनते हैं, आपकी हड्डी के गूदे से बनते हैं। मरीज की रिक्वायरमेंट के मुताबिक फैसला किया जाता है। अच्छा ठीक। अच्छा डॉक्टर साहब, ये जो आपने बताया कि पहले तो जहन में ये चीज़ बसी हुई थी कि आपने अगर ऑपरेशन हुआ और कमर में जो इंजेक्शन लगवाया, ये इंजेक्शन के बाद का ही सारा मामला है, तो ये मामला वो वाला नहीं। दरअसल मामला ये है कि सपोर्ट नहीं रखी गई जब आप ऑपरेशन थिएटर एग्जैक्टली ये हमने खुद किया। ये जो दर्द हमने दिया ना मरीजा को, ये हमने अपनी बेड मैनेजमेंट से दिया है। ये नहीं थिएटर से सर्जरी के बाद उठाकर हम जिस तरीके से फेंकते हैं, बिल्कुल वो यूं करके, ठीक है। उसके बाद लेबर का जो 8 से लेकर 18 घंटे तक का जो टाइम पीरियड है, उसके अंदर हम उसकी केयर नहीं करते। हम बहुत बदतमीजी करते हैं पेशेंट के साथ, ठीक है। उससे ऊपर से जितना मर्जी पूछ लें, लेकिन हमें ये पता ही नहीं होता कि उसको जो सारा प्रेशर जो जहाँ पड़ रहा है वहाँ हमने सपोर्ट रखी कि नहीं रखी। आदत ही नहीं है। इसकी वजह से पेशेंट जो है ना, वो सारी उम्र कमर दर्द के साथ पड़ा रहता है जब तक वो रिपेयर नहीं कराएगा। और जिसके रिपेयर की एक ही टेक्नोलॉजी है, उसको रीजनरेटिव इंजेक्शन थेरेपी भी कहते हैं, अमेरिका में प्रोलोथेरेपी भी कहते हैं। प्रोलोथेरेपी का मतलब है प्रोलिफरेशन ऑफ द टिश्यूज़ टू मेक न्यू टिश्यूज़। तो वो ग्रो करते हैं 15 दिन तक, फिर 3 महीने तक मजबूती करते हैं। जब तक वो मजबूती से अपनी ग्रिप दोबारा ठीक नहीं कर देते, आपकी दर्द नहीं ठीक हो सकती, आप जो मर्जी कर। डॉक्टर साहब, ये क्या एक्सपेंसिव भी होता है ये ट्रीटमेंट? काफी एक्सपेंसिव। आपने अमेरिका का नाम लिया तो मैंने कहा पूछ भी लूं कि मेरे पाकिस्तान अमेरिका में तो ये बहुत एक्सपेंसिव है जी। पाकिस्तान में उस हवाले से वो काफ़ी सस्ता है। अमेरिका में क्योंकि इसकी जो है वो इंश्योरेंस कवरेज नहीं है। अच्छा। पाकिस्तान में भी नहीं है, इसका हेल्थ कार्ड भी नहीं है। तो इसलिए चीज़ जो आप कर रहे होते हैं, मसलन इस अगर बैक को मैंने पूरा बैक को रिपेयर करना है तो 100 से 110 पॉइंट होते हैं जहाँ पर सारे टेंडन लिगामेंट इसको जोड़ रहे होते हैं। अब एक एक पॉइंट को देखकर की निशानदेही की जाती है, उसकी जड़ में इंजेक्शन प्लेटलेटिक प्लाज्मा के ग्रोथ फैक्टर्स या लाइसेट कहते हैं, उसको लगाया जाता है। अगर उससे पेशेंट का अपना रिस्पॉन्स नहीं आया, पेशेंट बहुत बिगड़ा हुआ है, तो हम उसको फैट के सेल्स, बायोसेलुलर प्रोलोथेरेपी भी कहते हैं उसको, वो करते हैं। तो ये मोस्ट मॉडर्न टेक्नोलॉजी है। अब अगर उस पेशेंट में जिसके अंदर ये स्टैटिक नर्व है, मसलन ये नर्व यहाँ से निकली है और नीचे तक जा रही है, वो दब ही नहीं रही है, उसका उस तरीके से पैटर्न ही नहीं है, डॉक्टर आपकी डिस्क MRI में दिखाकर आपका ऑपरेशन कर। अच्छा डॉक्टर साहब, आप फर्स्ट टाइम मैं देख रही हूँ कि आप कह रहे हैं कि ऑपरेशन नहीं करवाना चाहिए। नहीं, ऑपरेशन तो जरूरत नहीं है ना। आप देखें ना, अगर आपकी उंगली किसी दराज में फंस गई है तो चलो खुल नहीं रहा तो आप काट दें। जब आपकी नर्व ही नहीं दबी हुई, आपके टेंडन लिगामेंट इंजर्ड हैं, तो उनको रिपेयर करना है या आपने उसकी तरफ भाग जाना है? हाँ। आपका पैटर्न देखना है कि आपकी दर्द का पैटर्न क्या है। याद रखिए, sciatica शूटिंग पेन है जो नीचे तक जाती है, और लिगामेंट टेंडन की वो पेन है जो कभी होती है, कभी नहीं होती, कभी इधर होती, कभी थाई में होती, कभी बटक्स में होती है, लेकिन ये आपकी घुटने के पीछे से गुजर के नहीं जाएगी। तमाम पेन जो है बैक की नी के ऊपर रहेगी या नी से पीछे जाएगी, 2 हिस्सों में होगी। और जो sciatica है वो घुटने के पीछे से
جائے گی, نیچے تک جائے گی, اور وہ شیٹیکا اور بڑا آسان ٹریٹمنٹ ہے, اس میں بھی سرجری کی ضرورت نہیں ہوتی. ہم نے 2003 میں اس پہ کام شروع کیا تھا. ان کی جڑ میں ہم نے ٹرانسفارمن نرو روٹ انجیکشن لگاتے ہیں. پہلے اس کے ساتھ پہلے ہم ایپیڈورل کرتے تھے. ایپیڈورل کیا ہے, یہاں سے ہم اندر چلے جاتے ہیں, ٹھیک ہے, دونوں موروں کے درمیان میں, اور جو اسپیس ہے ایک جس کو ایپیڈورل اسپیس کہتے ہیں, وہ حرام مغز کے باہر ہوتا ہے, اسپائنل کارڈ کے باہر ہوتا ہے. ہم اس کے اندر جاتے ہیں, دوائی ڈالتے ہیں. اب یہ سینسیشن اوپر جو برین میں جانے والی ہیں وہ ہم نے روک دی ہیں. اس کی سرجری ہے یا اس نے ڈیلیوری ہونی ہے یا بچہ پیدا کرنا ہے, اس کو نیچے سے اوپر تک سینسیشن نہیں پہنچیں گی. پیشنٹ پین فری ہوگا. آپ کا چاہے سیزیرین سیکشن ہو یا ڈیلیوری ہو یا آپ کا پیٹ کا کوئی بھی سرجری ہو, یہ بہت بڑی ایک بلیسنگ ہے اللہ تعالیٰ کی کہ ہم اس طریقے سے اس کی پین کو کنٹرول کر سکتے ہیں. اب اگر ٹینڈن لیگامنٹ کی انجری ہے, اس کو پین کنٹرول نہیں کرنا, اس کو ریپیئر کرنا ہے. اور ریپیئر کے لیے جو ٹیکنالوجی ہے, جب تک آپ اس کو اسی طرف نہیں جائیں گے نہیں ٹھیک ہوں گے. پرائمری ریپیئر یہ ہوتی ہے فزیوتھراپی کرا لیں, پھر کیروپریکٹر کرا لیں, کسی دوائی نے ادھر کام نہیں کرنا. ہم کیا بھاگتے ہیں, ہم ڈائریکٹ ایم آر آئی پہ چلے جاتے ہیں. اور ایم آر آئی سب سے ظالم بڑی چیز ہے کہ یہ اتنا مس یوز ہوا ہے. ڈاکٹروں کو اس کے پیسے مل جاتے ہیں کمیشن کے. ہر مریض جس کی کمر درد ہے ایم آر آئی کراتا ہے. بھائی ایم آر آئی اس لیے کرایا جاتا ہے کہ کون سی ڈسک ڈیمیج ہے جس کی سرجری کرنی ہے. اچھا, یہ ڈھونڈنے کے لیے, اور اس کے لیے جب تک کہ وہ شیٹیکا کے ساتھ آ رہا ہے, اور پھر ہم ڈسک دیکھنی ہے کہ کون سی جگہ سے ڈیمیج ہے, یا ٹانگ اس کی سوکھ رہی ہے, پتلی ہو رہی ہے, پیر لٹک گیا ہے, اس کا لین دیکھنے کے لیے کیا جاتا ہے. اب کیا ہے جی, مریض خود جا رہا ہے ایم آر آئی کرانے کے لیے, جی پی کہہ رہا ہے جی ایم آر آئی کرا کے, ابھی اس نے کرنا کیا ایم آر آئی کا. ٹھیک ہے, تو یہ سب سے بڑا مس یوزڈ انویسٹیگیشن ہے. ہارڈلی ایک ایکس رے کرانے کی ضرورت ہوتی ہے, وہ بھی صرف کرویچر دیکھنے کے لیے کہ آپ کے جو نیچرل کرویچرز ہیں وہ ٹھیک ہیں یا نہیں ہیں. اچھا, ایکس رے کروانا چاہیے, سادہ ایکس رے کرائیں, وہ بھی ضرورت نہیں ہوتی. اگر آپ فزیکلی چیک کریں گے تو جو ڈیمیج ایریا قدرت کا ایک نظام ہے وہ دکھ رہا ہوتا ہے. بالکل, آپ ادھر ہاتھ لگائیں, بعد میں بے شک اس کو الٹرا ساؤنڈ کی سونوگرافی میں دیکھ لیں, وہی لیگامنٹ یا ٹینڈن انجرڈ ہوگا, اور اسی کو ریپیئر کرنا ہوتا ہے, اور اسی کی ریپیئر سے آپ کی جان چھوٹے گی. تو خدا کے لیے انوانٹیڈ انویسٹیگیشن سے بچیں, خدا کے لیے انوانٹیڈ سرجری سے بچیں. یہ اس سے ٹوٹلی ڈیمیج ہو جاتا ہے. ایک چیز جو پہلے ڈیمیج ہے, کاٹ کر آپ اس کی جڑ میں جب جاتے ہیں اور جا کے ڈسک بھی کاٹ دیتے ہیں, اور ڈسک تو آخری سپورٹ ہوتی ہے جو تھوڑی سی بلج کرتی ہے. ڈاکٹر صاحب اس کے بعد کیا اللہ نہ کرے جب اس طرح ہوتا ہے تو اس کے بعد پیرالائز ہونے کا خطرہ ہوتا ہے؟ پیرالائز نہیں ہوتا, پھر کچھ اور تکلیف. پیرالائز تو تب ہوتا ہے نا کہ ڈاکٹر کی اسپائنل کارڈ کو بھی چھیڑ دیں. اچھا, ٹھیک ہے, یا ڈسک جو ہے نا سینٹر سے بلج کرتے کرتے اس نے اسپائنل کارڈ کو دبا دیا. اس صورت میں آپ کا جو ہے نا یورین کا کنٹرول, پیشاب کا کنٹرول خراب ہوتا ہے, یا پیر لٹک جاتا ہے. اس میں بھی ہم نے بہت سارے کیسز کیے ہیں. اب جو ہے نا سرجری بھی اس کو فائدہ نہیں دیتی. اس میں ہم نے اگر 72 گھنٹے کے اندر آپریشن ہو جائے تو وہ بچ جاتا ہے. اگر ٹائم زیادہ گزر گیا, پھر ہم اس کی روٹ میں پلیٹلیٹس بلڈ سے سیل نکال کر, اس میں سے گروتھ فیکٹر نکال کر ان جوڑوں میں لگاتے ہیں, اور اس سے ہمارے تقریباً جو ہے نا 70% پیشنٹ 80% 40% سے لے کے 80% تک ریکوری میں چلے جاتے ہیں. یعنی جس کا پیر لٹک گیا وہ اس میں طاقت آنی شروع ہو جاتی ہے. وی کین ڈو مینی تھنگس جو ابھی تک لوگوں کو یہ پتا ہے کہ یہ ہو نہیں سکتا. ٹھیک. اچھا ڈاکٹر صاحب, مجھے اب یہ بتائیے گا کہ میں نے سٹارٹ میں کہا کہ کمر کا درد اب یہ نہیں ہے کہ بزرگ, اب تو بچے نوجوان سب اس میں تھوڑا آپ کے پیشنٹ آتے ہیں. بتائیں کہ میری بات میں کتنی حقیقت ہے کہ میں کس حد تک ٹھیک ہے. یہ اسپورٹس انجری کا بھی حصہ ہے کہ فٹ بال کھیلتے ہوئے آپ گرے ہیں. ٹھیک ہے, آپ دوسری جو ہے نا یہ جو کامن چیز ہے کہ سارا دن کمپیوٹر پہ بیٹھے ہوئے لوگ ہیں, بیڈ پوسچر, گردن میں درد آ گیا, کمر میں درد آ گیا, باڈی بلڈنگ میں کرتے ہوئے غلط پوسچر سے آپ نے ویٹ اٹھا لیا, آپ کی کمر پکڑی گئی. تو وہ جو ایکسیسو پریشر آتا ہے جو اس کے لیے باڈی تیار نہیں ہوتی, تو وہ جو پارٹ ہے اللہ تعالیٰ نے نظام دیا ہوا ہے کہ اس کو اس چیز سے, اس کو اس چیز سے, اس کو اس چیز سے, جو جوڑنے والے لیگامنٹس ہیں وہ اوور اسٹریچ کر جاتے ہیں, اور وہ اس کی درد پھر کبھی بھی نہیں جا سکتی جب تک کہ اس کو ریپیئر نہ کیا جائے تھرو ریجنریٹو انجیکشن تھراپی. اور وہ پاکستان میں جب ہم نے شروع کیا, اور ہم نے بڑی کوشش کی کہ ہم اس کو انٹروڈیوس کرائیں پراپرلی لوگوں کی ضرورت کے حساب سے اسپورٹس انجریز میں. اب آج بھی جو سب سے بڑا ظلم ہو رہا ہے,
سب سے بڑا ظلم ہو رہا ہے, میں تیسری دفعہ کہہ رہا ہوں, سب سے بڑا ظلم ہو رہا ہے کہ ہمارے کرکٹ کے نیشنل پلیئرز, ٹھیک ہے, جو ہمارے ایسٹس ہیں, دنیا بھر میں کسی شخص کو اسٹیرائڈ نہیں لگایا جاتا ٹینڈن اور لیگامنٹ انجریز میں, ٹینس ایلبو ہو جاتا ہے. پچھلے دن ہمارے نیشنل پلیئر ٹینس ایلبو ہو گیا, انہوں نے کہا جی اگلے دن اس کو کرکٹ کھلانا ہے, ضروری ہے جی. اور میں نے کہا بھی اس کو ریسٹ دیں, اس کی پراپر ٹریٹمنٹ ریجنریشن ہے. انہوں نے کہا نہیں جی اس کو اسٹیرائڈ دیتے ہیں, ہمیں الاؤ ہوا کہ ہم اسٹیرائڈ لگا سکتے ہیں. اسٹیرائڈ لگایا, اس کو کھلا دیا. اب کیا کیا, اس کو پرماننٹ ڈیمیج کر دیا, کیونکہ اسٹیرائڈ سے لیگامنٹس کا وہ کارٹلیج, وہ ٹیشو جو ہے وہ ڈیمیج ہو جاتا ہے, جو آپ کو اسٹرنگتھ دیتا ہے, جس میں فلیکسیبلٹی ہوتی ہے. اور جب وہ ڈیمیج ہو جاتا ہے تو آپ کا ایک نیشنل پلیئر, نیشنل ہیرو وہ افیکٹ ہو جاتا ہے. یہ ظلم نہیں کرنا چاہیے. اب نئی چیزوں کے بارے میں سوچنا چاہیے. اسپورٹس انجری دنیا بھر میں ریجنریٹو ٹیکنالوجی میں اور پرولو تھراپی کے ذریعے اس کا ٹریٹمنٹ ہو رہا ہے. یہ بالکل غلط کر رہے ہیں اور بہت نقصان کر رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب ایک اور درد ہے, اسے کیا کہیں گے کہ کمر میں, ران میں, پنڈلیوں میں, پاؤں کے جو ہے پنجے میں درد ہو رہا ہے اور پیٹ کے نیچے کی طرف درد ہو رہا ہے, نچلے حصے میں, اسے کیا کہیں گے, وہ کیا ریزن ہے؟ یہ تمام جو درد ہے نا, اگر تو اسی جگہ پہ لوکلی ہم ٹچ کرتے ہیں تو ٹینڈر ہے, تو نیچے ٹینڈن لیگامنٹ جو پڑا ہوا ہے وہ انجرڈ ہے. اچھا. اب ہماری بد نصیبی یہ ہے کہ ہمارا جو ڈاکٹر ہے نا, ساری عمر ہم بھی دیکھتے رہے ہیں, مریض کو ہاتھ نہیں لگاتا. ہاں بھی کہاں درد ہے, اچھا یہ ایم آر آئی کرا کے لے آؤ, یہ ایکس رے, یہ ٹیسٹ. اب اس نے 20,000 روپے اس کے 30,000 روپے لگوا دیے. اس نے اس بیچارے کو جو 3 گھنٹے باہر بیٹھا رہا, ٹھیک ہے, اس ظالم کے بچے نے, جس کو میں ڈاکٹر کہتا ہوں. ڈاکٹر صاحب آپ تو کہہ سکتے ہیں, ظالم نہیں کہہ سکتے. دیکھیں نا, ظلم ہے نا, دیکھیں میں نہیں کہہ سکتی ڈاکٹر صاحب, میں ڈاکٹر میں دیکھیں نہیں, میں یہ بہت بڑا ظلم ہے, کیونکہ آپ تو سمجھ رہے ہیں نا, بہت بڑا ظلم ہے جی. کہ پیشنٹ کہہ رہا ہے جی مجھے یہ ٹانگ میں درد جا رہا ہے, دارد جا رہا ہے, اچھا جی ہمارے کراؤ. کہتے ہیں جی میری جو نا ٹانگ نہیں ہلتی. ابھی یہ لائیو واقعہ ایک ابھی ریسنٹ ہے, اس کے بعد سارے ایکس رے, نہیں ہمارے کرا کے آؤ, پہلے کرایا تھا, نہیں دوبارہ کراؤ, تم نے ٹھیک نہیں کرایا. وہ کرا کے پھر لے آئے, وہ دیکھا تمہارے موروں میں پرابلم ہے اور یہ جو ہے نا اس کا آپریشن ہوگا. اچھا. اب یہ 40s 50s میں یہ L4-5 L5 S1 ایج کے حساب سے خراب ہوتے ہیں, جیسے ہمارے بال سفید ہو جاتے ہیں یا رنکلز پڑ جاتے ہیں. اس کو دیکھ کر سرجری کون کرتا ہے؟ یہ بے وقوفی ہم پاکستان میں جو ہے نا عوام کے ساتھ کر رہے ہوتے ہیں. اب اس پیشنٹ کو اس کے بعد ایکس رے بھی پڑا تھا اور یہ ہپ جوائنٹ اس کا ختم ہوا تھا. اچھا, ہپ جوائنٹ ختم ہوا, سادہ ایکس رے میں پتا چلتا. اور میں نے تو اس کو دیکھا ہی نہیں, میں نے اس کو ٹانگ ہلائی, ادھر ہلائی, وہ ہل ہی نہیں رہی. میں کہ یہ تمہارا جوائنٹ ڈیمیج ہوا ہوا. اس نے کہا جی میں نے اس کا ایکس رے بھی کرایا ہوا, میں نے دیکھا. اب اس کے باوجود ڈاکٹر نے اس کے کمر کے ایم آر آئی کرایا ہوا ہے, 2 دفعہ کرایا ہوا ہے. اب اس کا آپریشن میں آمادہ کر رہے ہیں, اور کسی نے اسے کہا جی وہ ایک ڈاکٹر ہے جو آپریشن کے بغیر کام کرتا ہے. بھئی آپریشن جب ضرورت نہیں ہے کیوں کرتے ہیں ہم لوگ, ٹھیک ہے, پیسے کے لیے. بڑا شرمناک کام ہے کہ ہم ایک ان ایتھیکل ہے کہ ہم جس جگہ بیٹھے ہوئے ہیں, ہمارے لوگ عزت کرتے ہیں, ہمارے پاس اپنی بہنیں, بیٹیاں, مائیں چھوڑ کے جاتے ہیں جی, اتنا ایک قابل اعتماد ہمارا پیشہ ہے. بالکل. اور اس جگہ پر آپ ایک مریض کو 3,000 4,000 5,000 فیس لے لیں, بے شک کم از کم ہاتھ لگا کر دیکھیں تو صحیح کہ اس کا ایشو کیا ہے. ٹھیک ہے, یہ ہمارے زمانے جب ہم پڑھتے تھے 10% سے زیادہ ویلیو نہیں تھی انویسٹیگیشن کی. پیشنٹ کی ہسٹری سے ہمیں پتہ ہوتا تھا 90% 80% تک کہ اس کو کیا ہے. پیشنٹ اندر آتے تک ہمیں پتہ چل جاتا تھا. ڈاکٹر صاحب ہمارے پاس ابھی جو ہے نا کوئی 12-13 منٹ ہے, تھوڑا سا گھٹنوں کی طرف بھی آ جاتے ہیں, پھر ہم ڈیٹیل میں انشاءاللہ آگے بھی شوز کرتے رہیں گے. ڈاکٹر صاحب جو ہے اسلام آباد میں بھی آپ کو ملیں گے, لاہور میں بھی ملیں گے, اور پتہ نہیں کون کون سی جگہوں پہ ڈاکٹر صاحب ملیں گے, اور لگاتار نہیں ملیں گے, کچھ دن دیتے ہیں. وہ ہر جگہ 14 سینٹر ہوتے تھے جی, اب میں نے صرف 3 سینٹر چلا رہا ہوں. بھاولپور, حیدرآباد, ایبٹ پشاور, لاہور, فیصل آباد کرتا رہا ہوں میں. اس وقت میرا خیال تھا کہ میں پاکستان بھر میں جو ہے نا ایک انقلاب لا سکتا ہوں, لیکن میں ایک کمزور آدمی ہوں, یہاں پر سسٹم کے خلاف نہیں لڑ سکتا. تو بات یہ ہے کہ آپ کا نیز جوائنٹ ہے نا, جوائنٹ کا مطلب ہے موومنٹ. جیسے ایک دروازے پر قبضہ لگاتے ہیں تاکہ قبضہ لگانے کے بعد اس کے موومنٹ لے لیں, اور قبضہ تھوڑا سا پیچ ہل جائے تو آپ دروازہ نہیں بدلتے, قبضے کو کستے ہیں. کیا بات ہے, صحیح کہہ. ٹھیک ہے, اب یہ ایک جوائنٹ ہے, قبضے کے کنسیپٹ کے ساتھ چلتا ہے, آپ کو چلا رہا ہے, اور اس کی موومنٹ پوری ہے جو جوائنٹ کا فنکشن ہے.
अगर ये दर्द करना शुरू हो गया, यानी इसके कब्जे का कोई पेज हिल गया है, तो आप जॉइंट को काट कर जॉइंट बदल देंगे। इससे ज़्यादा जो है ना स्टूपिड जो है ना हम लोग हरकतें नहीं कर सकते। इतना ज़्यादा कि एक सिर्फ दर्द के इंडिकेशन में कि पेशेंट का दर्द नहीं जा रहा, अभी दर्द तो इसलिए नहीं जा रहा कि इसके कोलेटरल लिगामेंट्स, इसके ये लिगामेंट, इसकी ये अलाइनमेंट ये ख़राब हो गई है। अब इसको रिपेयर करने की बजाय हम सीधा सर्जरी में जा रहे हैं, और सर्जरी में जाकर क्या कर लेंगे, अब जब काट कर ये देंगे वापस, तो ये टेंडन लिगामेंट जो इंजर्ड हैं वो पहले भी इंजर्ड थे, अभी भी इंजर्ड हैं। अब आपको या तो सोर्स ऑफ पेन में नर्व्स हमने डैमेज कर दिए हैं तो पेन नहीं होगी, लेकिन वो तकलीफ़ के साथ जाएगा, उसका ऑपरेशन नाकाम होगा। इसलिए जब आपकी मूवमेंट पूरी है, जो जॉइंट का फंक्शन है, तब आप ऑपरेशन की तरफ बिल्कुल मत जाएं। खुद ही ड्राइवर आपका जो डॉक्टर कहे भी तो आप बिल्कुल मत जाएंगे। मैं अवामी सतह पर आपको बात बता रहा हूँ। अच्छा डॉक्टर साहब, बाज़ दफ़ा तो एक घुटनों का ऐसा भी दर्द होता है कि अगर आप खड़े हो रहे हैं वहीं पे आप खड़े हो गए कि एकदम से सीधे भी नहीं हो पा रहे, वो अजीब सा एक दर्द होता है। हमारे पास एक पेशेंट है, मैंने आपके बड़े पेशेंट रखे हुए डॉक्टर साहब, कमर की डिस्क स्लिप हो गई, घुटने वाले डाला हुआ आपने 80 किलो का, ठीक है, या 70 किलो का जो भी है। अब इस पर आप खड़े हैं, इसकी मूवमेंट अफेक्टेड है, तो इसको चलाने वाले जो साइडें हैं, अगर कोई भी साइड इसकी सपोर्ट इसकी ख़त्म कर रही है तो आप तो खड़े हो जाएंगे ना, ये तो घुटना कुछ नहीं कर सकता। तो आपने इसको जो वर्किंग चीज़ें हैं, इसके टेंडन्स हैं, लिगामेंट्स हैं, मसल हैं, वो चला रहे होते हैं। अभी एक बहुत कॉमन 4 मसल्स हैं जो बॉडी को मूवमेंट कराते हैं घुटने को चलाने के लिए, या सीढ़ियाँ उतरने चढ़ने में ये यूज़ होता है, पटेला के ऊपर और नीचे, ठीक है। आपका पेशेंट कहता है जी कि पेशेंट सीढ़ियाँ चढ़ने में तकलीफ बड़ी होती है, सिंपल बात है, किसी एक्सरे में नहीं आना, ये पटेला के ऊपर या नीचे ये लिगामेंट इंजर्ड है, हाथ लगाएंगे दर्द करेगा, इसको रिपेयर करना है। इसकी अलाइनमेंट ख़राब होगी, ये इस लाइन में चल रहा है रेलवे की पटरी की तरह, अब ये ख़राब हो गया, कभी इधर जा रहा है कभी इधर जा रहा है, अब नीचे से आवाज़ें आने शुरू हो जाएंगी रगड़ से। तो इसके लिए आप ऑपरेशन करके पूरा एक घुटना चेंज कर देंगे। मतलब ऑपरेशन आप कहते हैं कमर पे भी, कमर के मामले में भी ना करो? नहीं जरूरी के मामले में भी जरूरत है नहीं ऑपरेशन की? जरूरत है, डेफिनेटली करें, सर्जन मौजूद है, सर्जरी मौजूद है, एथिकल काम करें, अनएथिकल ना करें। लोग पेशेंट जो है वो बेचारे अपने मतलब एक चीज़ जो हम हलाल कमा सकते हैं उसको हलाल ही खाना चाहिए। हमें इल्म होना चाहिए कि कब ऑपरेशन होना चाहिए कब नहीं होना चाहिए। सर्जन्स को भी अपने लालच से हटकर बात करनी चाहिए। हमारे बहुत सारे सर्जन बड़े ऑनेस्ट हैं, लेकिन कुछ जो है काली भेड़ों की वजह से सारा सिस्टम ख़राब हो जाता है, और वो ये देखे बगैर कि इसको ज़रूरत क्या है उसको इन्वेस्टिगेशन में रिपीटली डालते हैं। ये MRI उसने किया है, मैं इस पर नहीं मानता, मशीन गंदी है, ये टेस्ट इस लेबॉर्ट्री से नहीं होना चाहिए, इससे होना चाहिए। क्यों? इसलिए कि हमें उसमें कमीशन मिलता है, ठीक है। इट्स वेरी स्टूपिड आइडिया। हमें ऑनेस्टी से अपने जायज़ तरीके से कमाना चाहिए। घुटने का ऑपरेशन तब होता है जब उसको ये मूवमेंट नहीं कर रहा हो, ये मूवमेंट उसका फंक्शन है। अब आप हाथ लगा के देखेंगे, पेशेंट कहेगा यहाँ दर्द है, यहाँ दर्द है, यहाँ 4 मसल्स आपके इधर आ रहे हैं, जो कि आपके प्यूबिक बोन से यहाँ से चलते हैं, यहाँ से चलते हैं और नीचे आकर घुटने को मोड़ते में मदद करते हैं। अच्छा, अब अगर वो दर्द कर रहा है तो साथ अगर ये टेंडन जहाँ से उसने ओरिजिनल ली है ये अगर दुख रहा है तो आपका पेशेंट कहेगा मुझे थाई में भी बड़ी तकलीफ है। हम थाई को देखते नहीं है, ऊपर प्यूबिक एरिया में जहाँ से वो टेंडर है उसको नहीं देखते, नीचे सिर्फ फोकस कर लेते हैं जॉइंट के ऊपर। तो जॉइंट को ट्रीटमेंट कर भी दें, जब तक इसका बेस जहाँ से आ रहा है उसको ट्रीट नहीं करेंगे मरीज़ नहीं ठीक होगा, ठीक है। ये इसको एडक्टर टेंडनोसिस कहते हैं, और 4 मसल्स के मेजर ग्रुप है जो उसको घुटने में चलाने में मदद देता है। इसको पेसेंसरीन लिगामेंटोसिस या टेंडनोसिस कहते हैं, और ये टेंडनोसिस का मतलब है डिजेनरेशन, और टेंडनाइटिस का जब इस्तेमाल करते हैं लफ्ज़, इसका मतलब ये होता है कि इन्फ्लेमेशन। इन्फ्लेमेशन में चाह सकते हैं तो आप आपको एंटी इन्फ्लेमेटरी ड्रग्स ले लें, लेकिन टेंडिनोसिस या डीजनरेशन हो चुकी है, इसके अंदर कोई दो रोल नहीं है एंटी इन्फ्लेमेटरी ड्रग्स का। टेम्परेरी है, ढंग टपाव काम है, इससे सिवाय पैसे और मैदा ख़राब करने के आप कुछ नहीं करते। आप 50 डॉक्टरों को चेंज कर लें, मरीज़ आता है हमारे पास कहता है जी मैंने 60 डॉक्टर चेक किए हैं, सबको दिखा लिया, अब आपके पास आए हैं। इस 60 डॉक्टरों ने आपको दवाई का नाम बदल कर दे दिया, आप क्यों गए 60 के पास? आपका अगली सीढ़ी होनी चाहिए फिजियोथेरेपी, कायरोप्रैक्टर एंड रिजेनरेटिव टेक्नोलॉजी, सीधी सीधी बात है।
اور دوائی لینے کے لیے اگر پین کی دوائی لینے کے لیے پروفیسروں کے پاس کیوں جاتے ہو؟ میڈیکل اسٹور سے جاؤ بھی دوائی لے لو جی، پین ہو رہا ہے، درد کی دوائی دیتے ہیں. یہ جو درد مطلب وہ جو درد کی دوائی ہے وہ ٹریٹمنٹ تھوڑی، وہ تو آپ کا درد وقتی ختم کرے گی نا. ٹریٹمنٹ اگر آپ نے لینا تو پھر آپ اس طرف نقصان دیتی ہے. ہاں آپ اس کو مساج کریں، اس کی بلڈ سرکولیشن امپروو کریں، اس کی موومنٹ کریں، وہ خود ٹھیک ہوتا ہے. قدرت نے سارا نظام آپ کے پاس اندر دیا ہوا ہے. آپ کے پلیٹلیٹس میں سے گروتھ فیکٹر نکلتا ہے. جب بھی ٹراما ہوتا ہے وہ گروتھ فیکٹر وہاں پڑے ہوئے اسٹیم سیل کو ایکٹیویٹ کرتا ہے. وہ ٹیشو ریپیئر خود ہوتا ہے، 2 سے 3 مہینے میں ہو جاتا ہے. جو نہیں ہوتا ہے وہ کبھی نہیں ہوتا. اس کو ریپیئر ریجنریٹو ٹیکنالوجی کے علاوہ نہیں کیا جا سکتا. ساری عمر دوائی کھاتا رہے گا ادروائز. تو پہلا فیز ہونا چاہیے کہ پیشنٹ کو اس کو گرم ٹکور کریں. پہلا کنسیپٹ یہ بھی ہوتا تھا کہ اسٹرکٹ بیڈ ریسٹ، بالکل غلط کنسیپٹ ہے. ان ٹینڈنز اور لیگامنٹس کو اسٹرکٹ بیڈ ریسٹ کے ساتھ ہم بھوکا مار دیں گے. ان کی بلڈ سپلائی نہیں ہوتی، ان کی بلڈ سپلائی نیوٹریشن نہیں ملتی تو یہ ڈیمیج ہو جاتے ہیں. اور جب یہ ڈیمیج ہوتے ہیں آپ اس کو ریپیئر نہیں کر سکتے. تو ان کو نیوٹریشن رکھنے کے لیے یہ بون سے انہوں نے اپنی لینی ہوتی ہے. آپ تھوڑی تھوڑی موومنٹ کرتے رہیں گے جو بھی آپ کا ڈیمیج ہو. مطلب بیڈ ریسٹ پہ آپ نے نہیں جانا. پہلے تو ایسے ہی ہوتا تھا ڈاکٹر صاحب، بالکل دیکھا بیڈ ریسٹ. اس سے ہوتا یہ ہے کہ آپ کو آپ کے جو ٹینڈن لیگامنٹس ہیں ان کو نیوٹریشن نہیں جا رہی، وہ اور ویک ہو جائیں گے. کوئی فائدہ نہیں ہوتا. ہلکی ہلکی موومنٹ جاری رکھیں تاکہ گرم ٹکور کریں. گرم ٹکور سے اس کی سرکولیشن بڑھائیں. جیسے سرکولیشن بڑھے گی ہیلنگ اچھی ہوگی. چہرے پر ہم شیو کرتے ہیں، دوسرے دن وہ زخم نظر نہیں آتا. بلڈ سرکولیشن بہت اچھی ہوتی ہے. پیر پہ زخم ہوتا ہے پتہ چلتا ہے 15 دن لگ گئے ٹھیک نہیں ہو رہا. ٹھیک ہے، اس کی سرکولیشن کم ہے. تو آپ نے سرکولیشن کو امپروو کرنے کے لیے اس جگہ کو ہیٹ دینی ہے. ٹھیک ہے. اور کولڈ جو تھراپی ہے اس کا کنسیپٹ سارا بدل گیا. ماڈرن سائنس میں جب ریجنریشن پہ ہم کام کر رہے ہیں اس کے اندر یہ تصور نہیں ہے کہ بیڈ ریسٹ اتنا زیادہ ہو یا اینٹی انفلیمیٹری ڈرگز 1 یا 2 دن کے علاوہ زیادہ دن دی جائیں. ٹھیک ہے جی ڈاکٹر صاحب، بہت بہت شکریہ. لاسٹ میں ہمارے دیکھنے والوں کو کوئی آپ میسج دینا چاہیں اپنی طرف سے؟ اتنے سارے میسج تو خیر آپ نے دے دیے بیماری کے حوالے سے. کہ درد کا علاج نہیں ہے. اور کینسر کے بھی ایبڈومینل کینسر ہے اس کی بھی سپلائی لائن جو ہے نا یہ آپ کے ادھر سے آ رہی ہوتی ہے، ادھر سے. ٹھیک ہے، اگر ہم ادھر اپنے ایک مشین کے ساتھ دے کر اس کے اندر اس کو سون کر دیں تو ایبڈامن میں جو لیور ہے، پینکریاز ہے، ایبڈومینل کینسرز ہیں، اس سب کی پین 80% ہم اس پہ بھی شو کریں گے، ڈیٹیل میں کریں گے. بلکہ آپ اب انتظار کیجیے گا ڈاکٹر صاحب، اس پہ بھی اس ٹاپک پہ ڈیٹیل میں شو کریں گے. تو درد اب لا علاج نہیں ہے لیکن ہماری اویئرنیس نہیں ہے. ہماری مجبوری یہ ہے کہ ہمارے پاس وہ ریسورسز نہیں ہے کہ ہم لوگوں کو کسی فارماسیوٹیکل انڈسٹری جو کہ چلی پین کلر میڈیسن پہ پڑی ہے ان کو قائل کریں کہ جی وہ ان چیزوں کو پروموشن میں مدد کریں. ٹھیک ہے جی ڈاکٹر صاحب، اب آگے جب آپ نیکسٹ ٹائم میرے پاس آئیں گے تو انشاءاللہ اس ٹاپک پہ ہم بات کریں گے. کراچی کا وزٹ ہوتا ہے جی ہر مہینے 24 سے 28 29 تاریخ تک ہوتا ہے. اسلام آباد میں 10 سے 16 کیپٹل ڈائگنوسٹک سینٹر. ملتان میں جو ہے ریلوے اسٹیشن کے ریلوے گراؤنڈ کے بالکل سامنے سہیل پین کلینک. فیس بک ہے www.sohelpainclinic.com ویب سائٹ ہے اور اس پر رابطہ کر سکتے ہیں. 0308777761 ہمارا نمبر ہے جو ریسیپشن پہ آل پاکستان کے لیے چلتا ہے. میں اپنے پیشنٹس کے لیے تینوں اسٹیشنز پر مختلف اوقات میں جاتا ہوں. تھینک یو ویری مچ. تھینک یو ڈاکٹر صاحب. اچھا جی ناظرین، آپ کو بتاتی چلوں کہ آپ کو نمبر بھی بتا دیا گیا ہے، ساتھ ساتھ فیس بک اور سب چیزیں. آپ کو اگر اپنا علاج کروانا ہو تو آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. آج ڈیٹیل میں بات اس لیے کی کہ عموماً ہم لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ ہمیں پرابلم کیا ہے اور ہمیں علاج کیا کروانا ہے. اب آپ کو چیزیں ڈیٹیل میں سمجھا دی، اور اگر ابھی بھی نہ سمجھ آئے اور آپ نے اپنا علاج کروانا ہے تو پھر آپ ڈاکٹر صاحب سے کانٹیکٹ کریں. اور اسی طرح ہمارے شو جو ہے مختلف ٹاپک پہ لے کے آئیں گے، وہ لے کے آئیں گے شو جس میں آپ کو اویئرنیس بھی ملے، جو آپ کے لیے آسانی پیدا کرے. اس طرح کے شوز میں لے کے آتی ہوں. وہ والے ٹاپک ہوتے ہیں جو آپ کو اچھی زندگی، پرسکون زندگی گزارنے میں آپ کی مدد کرے. اب تک لیت نہیں، اپنی ہوسٹ انیشا کو دیں اجازت، پھر ملیں گے. اللہ حافظ.